बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं अमर रज़ा खान। और मैं जब ये बात कहता था कि जिब्राल्टर फोर्ट तबाह हो चुका है तो बहुत सारे अमरीकी मीडिया और सेंटकॉम जो है इस बात की तरदीद करता था। जिब्राल्टर फोर्ट के बारे में मैंने पूरी आपको मुकम्मल तफसील बताई थी। कितना बड़ा जहाज़ था जिस पर बहुत गरूर था। दुनिया में अब तक बनने वाले वो बहरी जहाज़ जिन पर बाकायदा एयर स्ट्रिप्स मौजूद होती हैं, जहाँ जिनको त्यारा बरदार जहाज़ कहते हैं, उनमें सबसे बड़ा जिब्राल्टर फोर्ट था। हैफा की बंदरगाह पर इसको लाया गया था ताकि इसराइल को महफूज बनाया जा सके और यहाँ से उड़ने वाले जहाज़ जो हैं वो ईरान पर हमला आवर हो सकें। लेकिन फिर क्या हुआ कि जिब्राल्टर फोर्ट जो है वहाँ उस पर आग भड़कती है और 30 घंटे तक ये आग जो है बुझ नहीं पाती है। मैंने ये कहा था कि जिब्राल्टर फोर्ट पर हमला हुआ, स्वाम अटैक हुआ था, और मैं आज भी इस बात पर कायम हूँ कि इस पर हिजबुल्लाह के रॉकेट्स और ईरानी मिसाइल जो हैं वो हमलावर हुए बेयक वक्त, और उन्होंने इसके बहुत सारी जहाज़ को जो है आग की लपेट में कर दिया, जिसके बाद ये आग जो है 30 घंटे तक नहीं बुझी। मैंने उस अपने व्लॉग में आपको उस मिसाइल का नाम भी बताया था जो कि खैबर शिकन के नाम से था, जो टुकड़ों में तकसीम हो जाता है और उसका हर टुकड़ा जो है जाकर आग भड़काता है। और ये आग जो है 30 घंटे तक बुझ नहीं पाई। ये यहाँ से तबाह होने के बाद इसको ले जाया गया, यहाँ से निकाल दिया गया, क्रोशिया में ले जाया गया ताकि उसकी मरम्मत की जाए। आज उस खबर की तस्दीक जो है CNN कर रहा है। जी हाँ, अमेरिका का सबसे बड़ा जो नशरियाती अदारा है CNN, वो इस मेरी ख़बर की तस्दीक कर रहा है कि जिब्राल्टर फोर्ट बुरी तरह जो है वो तबाह हुआ, जल गया। उसके तमाम ड्रेनेज सिस्टम जो हैं वो तबाह हो चुके। ये जहाज़ अब किसी काम का नहीं। मेरा ख़्याल है गडानी आ जाए, गडानी इसको तोड़ के, गडानी के वो जो शिप ब्रेकिंग यार्ड है वहाँ पर इसको तोड़ा जाएगा और ये बेकार हो गया। और मैंने ये भी आपको बताया था कि ये क्योंकि त्यारा बरदार जहाज़ है, दुनिया का सबसे बड़ा जहाज़ है, इसके साथ 12 मज़ीद छोटे जहाज़ मौजूद होते हैं, 3 आबदोज़ें हैं, एटमी तवानाई से चलता है। इसके अंदर 2 एटमी रिएक्टर्स हैं जो भैया काम करते हैं, और ये 90 साल तक बिना ईंधन भरवाए समंदर में रह सकता है। इतनी बड़ी कारकर्दगी के बावजूद हैफा की बंदरगाह जो इसराइल की है उस पर इसको ईरान ने तबाह किया। ये अब तक का सबसे बड़ा नुकसान था जो अमेरिका को पहुंचा था। मैं पुकारता रहा, बोलता रहा कि जिब्राल्टर फोर्ट भाग गया, जिब्राल्टर फोर्ट जो है तबाह हो चुका, लेकिन किसी ने यकीन नहीं किया। अब देखें CNN के तहकीकाती रिपोर्ट, एक्सक्लूसिव न्यूज़ के तौर पर इस बात को चलाया जा रहा है, फुटेजेस दी जा रही हैं। हाँ, हम फुटेजेस नहीं दे सकते हैं। हमने उस वक्त सिर्फ खबर दी थी कि ये जिब्राल्टर फोर्ट जो है इसको तबाह किया। अब्राहम लिंकन भी बेकार हो चुका है, इसीलिए जॉर्ज W. बुश नामी तीसरा त्यारा बरदार जहाज़ जो है वो आपने हरमुज़ की तरफ भिजवाया गया था और अब्राहम लिंकन को पीछे कर दिया गया था। ये बहरी बेड़े, बड़े बहरी बेड़े जो है, इन पर अमेरिका का बड़ा गुरूर था। दुनिया के सबसे बड़े बहरी बेड़े हैं, एटमी तवानाई से चलते हैं, इनके साथ आबदोज़ें हैं, इनके साथ जहाज़ हैं, इंटरसेप्टर्स हैं, इनके साथ डिस्ट्रॉयर्स साथ चलते हैं। लेकिन ईरान ने किसी के लिए कुछ नहीं छोड़ा, क्योंकि ईरान इस बात की प्लानिंग कर चुका था कि अगर ये प्लान ये था कि अब्राहम लिंकन को जो है अमान की साइड से और हैफा की साइड से, इसराइल की साइड से बैक वक्त ईरान को निशाना बनाया जाए और ईरानी बहरिया को तबाह कर दिया जाए। ये जो डोनाल्ड ट्रंप बार बार कहते हैं कि ईरानी बहरिया को तबाह कर दिया गया, ईरान तो आज भी आप पर अटैक कर रहा है और ईरान ने आज भी आपके 2 जहाज़ों पर अटैक किया। इस पर मैं अलग से व्लॉग कर देता हूँ। लेकिन ये जो हकीकत है कि जिब्राल्टर फोर्ट जो है उसके लिए CNN जैसा नशरियाती इदारा जो है वो बाकायदा रिपोर्टिंग कर रहा है, फुटेजेस दे रहा है। क्या कहा जाए कि चुप रहेगी, वो क्या कहते हैं उसको, लहू पुकारेगा आस्तीन का। जो चुप रहेगी ज़ुबान खंजर, लहू पुकारेगा आस्तीन का। तो CNN पुकार पुकार कर बता रहा है कि जिब्राल्टर फोर्ट अरबों खरबों डॉलर का बहरी बेड़ा, जिस पर जिसको कहा जाता है कि दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा है, एटमी क़ुव्वत से चलता है, इसको ईरान ने किस तरह से तबाह किया। अभी जिब्राल्टर फोर्ट की ख़बर जो है ये सामने आई है, CNN इसकी फुटेजेस लेकर आया है। आने वाले दिनों में आप अब्राहम लिंकन की फुटेजेस भी देखेंगे। मुझे लगता है कि ये अपने तमाम सदूर के नाम पर बनने वाले जो हैं
بحری بیڑے ان کو ایرانیوں کے ہاتھوں تباہ کروائیں گے۔ جرالڈ ڈار فورڈ یہ بھی صدر تھے امریکہ کے، پھر آپ ابراہم لنکن، ڈالر پر تصویر بھی ہے، اور پھر اب جو ہے جارج ڈبلیو بش، یہ بھی امریکہ کے صدر رہے جنہوں نے عراق پر حملہ کیا تھا، اور یہ جو ہے صدور کے نام پر ہی اپنے بحری بیڑے بناتے ہیں۔ ٹرمپ کے نام پر بھی بحری بیڑا ہوگا یا بنا رہے ہوں گے، وہ بھی بنا لیں، ایران لے آئیں، ایران اس کو بھی ڈبوئے گا۔ 2 بحری بیڑے ایران جو ہے بکار نکارہ کر چکا۔ ایک کی خبر جو ہے CNN نے اب جاری کی ہے 2 ماہ کے بعد، میں نے یہ 2 ماہ پہلے خبر دی تھی، 2 ماہ کے بعد CNN، لیکن CNN کا یہ ضرور شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے 7 فوٹیجز بھی دے دی۔ میری وہ باتیں جو میں اس وقت کہہ رہا تھا کہ اس کو میزائل ہٹ کیا تھا، یہاں پر لگنے والی آگ بجھ نہیں پائی، یہ کلسٹر بومنگ تھی، سمجھیں کلسٹر بومز جو ہیں ان کی ایک خاصیت ہے کہ ان کی لگنے والی آگ پانی سے نہیں بجھتی، نہیں تو سمندر کے اندر کھڑا جہاز جو ہے 30 گھنٹے تک کیسے جلتا رہا، کیونکہ آگ کلسٹر بومنگ کے ذریعے لگائی گئی تھی۔ جرالڈ ڈار فورڈ اس وقت بیچارگی کے عالم میں دنیا کی کسی بندرگاہ، دور دراز بندرگاہ پر آخری سانسیں لے رہا ہے۔ میرا مشورہ پھر امریکہ کو یہی ہے کہ 4 پیسے بٹ لو، گڈانی شپ بریکنگ یارڈ پر بھجوا دیں، کیونکہ یہ اب اسی قابل ہے۔ ہاں، اس جہاز پر جو تباہی ہوئی اس میں کتنے ان کے F-35 تباہ ہوئے یہ ضرور بتانا چاہیے۔ ان کے ہیلی کاپٹرز، ان کے بہت سارا نظام سسٹمز جو تھے اس میں موجود تھے، وہ بھی سارے تباہ ہوئے ہوں گے۔ تباہی کی داستان جو ہے CNN بتا تو رہا ہے، لیکن ابھی بھی جو ہے مکمل تصویر کشی جو ہے یا نہیں کر رہا، یعنی پکچر ابھی باقی ہے، آدھی دکھائی جا رہی ہے۔ جرالڈ ڈار فورڈ پہ ہونے والے نقصان پر مزید تفصیلات بھی سامنے آئیں گی، اور ابراہم لنکن پر بھی یہ تفصیلات سامنے آئیں گی۔ یہ تفصیلات جب سامنے آئیں گی تب میں آپ کو بتاؤں گا۔ ابھی ایک خبر اور میرے پاس ہے، اس پر میں اگلا ولاگ کرنے جا رہا ہوں کہ امریکہ کے 2 مزید بحری جہازوں پر ایران نے حملہ کیا ہے۔ یہ جارج ڈبلیو بش کے ساتھ کے جہاز ہیں، یعنی تیسرا بحری بیڑا بھی ایران ڈبونے کے قریب پہنچ گیا ہے۔ یہ ڈوبنا ہی ہے، اگر ان کو تباہ کر دیا جائے، نکارہ کر دیا جائے بحری جہازوں کے متعلق، میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں، یا کہ یہ ڈوبے نہ بھی، تب بھی اگر نکارہ کر دیا جائے تو یہ کسی کام کے نہیں رہتے۔ اربوں خربوں ڈالر لگائے جاتے ہیں ان جہازوں پر ان کی حفاظت کے لیے۔ ڈسٹرائرز اور انٹرسیپٹرز جو ہیں جہاز ساتھ چلتے ہیں، ایک جہاز کے ساتھ 12 کا بحری بیڑا ہوتا ہے، آپ دوزیں ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر ایران کے کلسٹر بومنگ جو ہے ہوئی اور اس نے جرالڈ ڈار فورڈ کو تباہ کیا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ ویسے میں ان بحری بیڑوں کے ہمیشہ خلاف ہی رہا ہوں۔ بھارت کے پاس بھی 2 ہیں، دونوں جو ہیں وکرانت اور وشال، یہ دونوں جو ہیں کبھی پاکستان کے سامنے اس لیے نہیں آ سکے کہ جب سامنے آئیں گے پاکستان جرالڈ ڈار فورڈ سے برا اشر ان کا کرے گا، اس لیے ان کو چھپا کر رکھا جاتا ہے۔ اب جنگیں جو ہیں میزائلز کی جنگ سے ہیں، یہ ایران نے ثابت کر دیا، جس کے پاس اچھا کوالٹی کا میزائل ہوگا وہ جنگ جیت جائے گا۔ اور کلسٹر بمنگ اگر کرنے کے قابل ہوا، جو کہ ایران نے کی ہے اسرائیل پر بھی اور حیفا پر بھی، اور اسی کے نتیجے میں ان کا یہ اتنا بڑا بحری بیڑا جو ہے وہ بیکار اور نکارہ ہو گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔